माँ, ये गदागर कौन होते हैं? मरियम ने घर आते ही पहला सवाल अपनी अम्मी से किया। मरियम जो 8 साल की थी, एक छोटी सी बच्ची जिसके खेलने के दिन थे, पढ़ने के दिन थे, गुर्बत ने उसे किसी अमीर घर में काम करने पे मजबूर कर दिया। पेट की खातिर यास्मीन ने भी अपनी 8 साल की बेटी को एक अमीर घर में काम पे लगा दिया। शोहर जिसका नाम राशिद था, हर वक्त नशे में रहता, कभी कभी घर आता, वो भी जब नशा खत्म हो जाता तो पैसे मांगने। यास्मीन जो चूल्हे में लकड़ियों से आग जलाने की कोशिश में मसरूफ थी, उसने मरियम की तरफ देखा और बोली, क्यों, क्या हुआ? आज घर आते ही ये सवाल, और सलाम तक भूल गई हो? छोड़ो इसको और बताओ, आज मालकन ने पैसे नहीं दिए? नहीं माँ, वो मालकन आज बहुत गुस्से में, कहती है कि अभी कुछ दिन ही तो हुए हैं जब पैसे लिए थे। रोज रोज ये पैसे मांगने की आदत छोड़ दो, तुम और तुम्हारी माँ। और कहती हैं, जैसी माँ भिखारन वैसी बेटी। और छोटी मालकन कहती है, मामा ऐसे गदागरों को मुंह ना लगाया करो, इसलिए पूछा था कि ये गदागर और बेकारन कौन होते हैं। यास्मीन सुनकर परेशान होगी और मरियम को कहती, बेटा तुम इनकी बातों पे ध्यान ना दिया करो, बेकारन और गदागर किसी अच्छे इंसान को कहते होंगे। और आंखों में पानी भर आया। नहीं माँ, वो मालकम बहुत गुस्से में ये बोल रही थी। छोड़ो मरियम, बताओ खाना खा लिया था? और ये हाथ में पकड़े हुए शापर में क्या है? माँ, मैंने नहीं खाया खाना, जो मालकन ने खाने को दिया मैं वो शापर में डाल कर ले आई हूँ। आपको भी भूख लगी होगी ना, इसलिए। यास्मीन ने मरियम को गले लगा लिया और रोने लगी। माँ, आप क्यों रो रही हैं? मरियम ने मासूमियत से सवाल किया। यास्मीन ने बात को टाल दी और शापर से खाना प्लेट में निकाला और मरियम को खिलाने लगी। माँ, अब्बू नहीं आए? मरियम ने खाते खाते सवाल किया। आए थे बेटा, मगर उनको होश ही कहाँ कि एक बेटी और बीवी भी हैं। वही हमेशा की तरह पैसे मांग रहे थे। जब पैसे नहीं दिए तो यास्मीन ने बात को अधूरे छोड़ दिया, क्योंकि वो बेटी को नहीं बताना चाहती थी कि पैसों से इनकार पर बहुत मारा उसे। मरियम और यास्मीन खाना खा के सोने के लिए लेट गईं। मरियम अभी लेटी ही थी कि नींद ने उसे घेर लिया। यास्मीन मुस्कुराई और मरियम का माथा चूमा और खुद से बातें करने लगी। मुझे माफ़ कर देना बेटा, मैं अच्छी माँ नहीं। और रोने लगी। दिन भर पता नहीं कितना काम कराती है मालकन। जाऊंगी मरियम के साथ कल। एक तो काम करती है मासूम मेरी बच्ची, और उसे गदागर बेकारन बुलाती है। मगर अगर ऐसा कहा तो कहीं नौकरी से न निकाल दे। अल्लाह पाक मदद कर, गुर्बत हमारा कसूर है क्या? यास्मीन ने सोचते सोचते आंखें बंद की और सो गई। मरियम, उठो जल्दी, मालकन गुस्सा होगी, काम पे नहीं जाना। मरियम जल्दी से उठी और सर पे दुपट्टा लिया और कुछ खाए बगैर भाग गई। यास्मीन परेशान होगी। मरियम भूखी चली गई। उसी लम्हे मरियम की आवाज़ कानों में पड़ी, जो ऊंची से चलाई, माँ, उधर से कुछ खा लूँगी, आप मेरी बिल्ली को भी नाश्ता करा देना। यास्मीन ने ये सुनकर हंसने लगी और हाँ, मैं सर हिला दिया। मालकन के घर पहुंची तो नाश्ते में मरियम को एक ज़ोरदार तमाचा खाने को मिला। और मालकन चलाई, इतनी देर की आने में, पैसों के लिए हर वक्त भिखारियों की तरह मांगती है। चलो जाके बर्तन दो जो रात के जमा है, इसीलिए तो तुम माँ बेटी बेतरस खा के तो तुमको काम पे रखा था। लगता है तुम्हारी छुट्टी करानी पड़ेगी। मरियम की जुबान से कोई लफ्ज़ ना निकला और किचन में अपने नन्हे हाथों से काम में मसरूफ़ हो गई। काम से फुर्सत के बाद मरियम ने छोटी मालकन को बोला कि मुझे भूख लगी है। छोटी मालकन ने मरियम की तरफ गुस्से से देखा और बोली, घर से खा के आया करो, तुम्हारे काम के पैसे देते हैं, जाके खाना बना के खाया करो। और कहा, आओ मेरे साथ किचन में। मरियम उसके पीछे चल पड़ी। पकड़ो प्लेट और खाओ। प्लेट को अच्छी तरह धो के रखना। छोटी मालकन, मैं ये खाना घर ले जाऊं? छोटी मालकन ने कहा, ले जाओ, मगर सब काम ख़त्म करके जाना। मरियम खाने की तरफ देख के मुस्कुराई और काम में लग गई। छोटी मालकन की दोस्त, जिसका नाम शफा था, जो ये सब कुछ देख रही थी, उसे बहुत तरस आया, मगर खामोश रही। मरियम काम ख़त्म करने के बाद खाना लेकर घर की तरफ चल पड़ी। शफा ने जब मरियम को जाते देखा तो उसने भी जल्दी से इजाज़त ली, लेके घर जाने का बोला। गेट से बाहर निकलते ही उसने इधर उधर जल्दी से
نظر دہرائی مریم کو دیکھنے کے لیے۔ اس کی نظر مریم پہ پڑ گئی۔ پاس ہی گھر تھا۔ مریم گھر میں داخل ہو گئی اور شفا بھی اپنے گھر چلی گئی۔ ماں ماں دیکھو میں آ گئی اور کھانا بھی لائی ہوں۔ ماں کدھر ہو؟ مریم جو بولے جا رہی تھی، اتنے میں کمرے میں اس کے ابو نکلے۔ مریم نے جھٹ سے بولا، ابو ماں کدھر ہے؟ وہ اندر ہوگی، راشد نے ہچکچاتے ہوئے اپنے بدن کو جھنجھوڑتے ہوئے بولا اور گر گیا۔ مریم کمرے میں گئی اور دیکھا ماں رو رہی ہے اور اس کے بدن پہ چوٹ کے نشان دیکھے اور سمجھ گئی اور بھاگتے ہوئے کمرے کے باہر آئی۔ ابو یہ لیں 50 روپے، میری ماں کو دوبارہ نہ مارنا، اور اس کی ہچکیوں کی آواز گھر سے باہر جا رہی ہوگی۔ مریم نے ایک بلی پال رکھی تھی، جب بھی فارغ ہوتی اس کے ساتھ کھیلتی۔ بلی نے جب مریم کو اپنے ابو کے پاس بیٹھے روتے دیکھا تو آ گئی اور اپنی ایک ٹانگ اٹھا کر مریم کے ہاتھ پہ بار بار رکھ رہی تھی، جیسے کہہ رہی ہو میں تمہارے دکھ میں شریک ہوں۔ ایک جانور بلی مریم نے جسے پالا وہ بھی یہ بتانے کے لیے کوشش کر رہی تھی کہ مجھے احساس ہے۔ راشد نے مریم سے وہ 50 روپے لیے اور چلا گیا۔ مریم پھر بھاگ کر یاسمین کے پاس گئی۔ ماں اٹھو، چارپائی پہ بیٹھو، دیکھو کھانا لائی ہوں، اور ابو کو 50 روپے بھی دیے، وہ اب نہیں ماریں گے آپ کو۔ چھوٹی سی ننھی مریم اپنے ماں کو حوصلہ دے رہی تھی۔ یاسمین نے مریم کو گلے لگا لیا۔ بلی بھی بولے جا رہی تھی، مریم اور اس کی امی کے گرد گھوم رہی تھی۔ یاسمین نے بلی کے اوپر بھی پیار سے ہاتھ پھیرا اور بولی، آج اداسی، بے بسی، غربت بدن کی دیواروں سے نظر آنے لگی ہے۔ انسانوں کی تو الگ بات ہے، جانور بھی درد میں شامل ہیں، اور آنسو صاف کرنے لگی۔ مریم چلو کھانا کھاتے ہیں، تمہاری بلی کو بھی بھوک لگی ہوگی نا، اور مسکرانے لگی۔ یہ سن کر مریم کے چہرے پہ بھی ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی اور کھانا کھانے لگی۔ ماں پتہ ہے آج چھوٹی مالکن کی دوست آئی تھی، اس نے بہت اچھی چوڑیاں پہنی تھیں۔ اب جب مالکن پیسے دے گی نا میں چوڑیاں لوں گی۔ مالکن کہہ رہی تھی کچھ دن بعد پیسے دیں گی۔ یاسمین نے مسکراتے ہوئے کہا، اچھا۔ اگلے دن پھر مریم کام پہ جانے لگی تو اس نے شفا کو آتے دیکھا اور رک گئی۔ مریم کدھر جا رہی ہو؟ شفا نے بولا، باجی مالکن کے گھر کام پہ۔ یہ سن کر شفا نے مریم کو بولا کہ مجھے اپنے گھر نہیں لے کے جاؤ گی؟ باجی یہی میرا گھر ہے، آپ میری ماں سے ملو گی؟ میں اگر دیر سے گئی مالکن مارے گی۔ شفا نے آگے بڑھ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا اور پیار سے اور کہا، کچھ نہیں کہتی تمہاری مالکن، آؤ تم۔ شفا مریم کے گھر گئی اور سب حالات کے بارے میں یاسمین سے بات کی اور مریم کو اپنے ساتھ لے جانے کو بولا۔ یاسمین مان گئی۔ پھر شفا نے مریم کو اپنے گھر میں ہی رکھ لیا۔ شفا مریم کے لیے بہت سی چاکلیٹ، کپڑے، چوڑیاں لے کر آئی تھی۔ مریم بہت خوش تھی۔ شفا کا گھر بھی مالکن کے گھر کے پاس تھا۔ مریم اب روز جاتی، کام کے ساتھ ساتھ شفا کی بیٹی کے ساتھ کھیلتی اور پڑھتی بھی تھی۔ گزارش ہے جو بھی کوئی کام کے لیے لڑکی رکھیں ان کو اپنی بیٹیوں کی طرح رکھیے، ان کی ضرورت کا خیال رکھیے، کیونکہ کسی نہ کسی مجبوری کے تحت ہی سب کام کرتے ہیں۔ جو اپنے ملازم پہ ظلم کرتا ہے تو وہ یاد رکھے کہ اللہ اس کو بھی ہے۔ ہمارے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو اتنا تک کہا ہے، کسی ملازم نوکر کے سامنے ان کو نوکر کہنا بھی گناہ ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔